अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इकरारुल हसन ने एक बार फिर इमरान खान के ऊपर तनकीद कर दी। इकरारुल हसन ने कहा कि इमरान खान मुल्क पाकिस्तान का सबसे बड़ा गद्दार है। ये इसराइल का खुफिया एजेंट है जो मुल्क पाकिस्तान को तबाह करने पर तुला है। रिहान तारिक, तुम अपनी औकात में रहो, ज्यादा इमरान खान की चमचेगिरी मत करो, वरना तुम्हारा हशर भी वो होगा जो मैंने एयरपोर्ट पे लड़के के साथ किया था। बस ये बात कहने की देर थी कि रिहान तारिक का पारा इतना ज्यादा हाई हो गया कि पकड़ के इकरारुल हसन की तबाहकुन छितरोल कर दी। आए नाजरीन, सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, फिर इसके ऊपर बात करेंगे। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इमरान खान से 1000 करोड़ गुना। अच्छा भैया, ये सवाल हो चुका है। मैं अर्ज ये करना था कि उसके हार्डली 2 मिनट बाकी करना यही है। आई डोंट नो ये फैसला कौन कर रहा है। ये है मसला, मैं बता रहा हूं, कोई ना कोई चीज तो उसमें है ना, कोई ना कोई चीज तो जवाद अहमद में है ना, जो भाईजान कहते हैं कि वो उससे अच्छा है। वो जरा बस बता दें कि उसमें क्या चीज है। अच्छाई का तयन करने की ना, अच्छाई का तयन करने की 2 बातें होती हैं। एक ये होता है कि फलाने में क्या चीज ज्यादा अच्छी है, दूसरा ये होता है कि फलाना उससे ज्यादा बुरा है। इस केस में ये दूसरा वाला ऑप्शन है ना, कि बहुत सारे मामलों में खान साहब उनसे बुरे हैं, तो इसलिए वो बेटर करार पाते हैं। ठीक है जी भाई। अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम हुज़ैफा नासिर है, मैं लाहौर से हूँ। सर एक तो सर एक सहाफ़त का एक अच्छा हमने देखा कि इस घुटन के माहौल में भी इतनी खुल्लम एक बिल्कुल आज़ाद जो है वो आप गुफ्तगू कर रहे हैं, बहुत ज़बरदस्त लोगों के दरमियान में बहुत खुशी हुई, मतलब कि इतने घुटन के माहौल में भी इस तरह बात। और सर लेकिन एक क्लैरिटी नहीं आ रही मुझे कि आप कह रहे हैं कि अदालतें जो हैं ग़ुलाम हैं, और इमरान खान की जो आप एक लेगेसी है, एक कमाल की जो है ना, आप उसे कह रहे हैं कि वो साइड पे कर दिया आपने तो, और आप कह रहे हैं कि जो इदारा है उसे आप पीछे धकेलेंगे, ये आप जो अभी आपने कहा। तो सर आप किससे इंसाफ लेंगे, कौन पीछे धकेलेगा? कोई इदारा तो मतलब निज़ाम तो है नहीं, इंसाफ का निज़ाम, आप कैसे पीछे धकेलेंगे? इंसाफ तो कोई नहीं मांगना ना मिलेगा, ज़ाहिर है। वही बात कि कल नवाज शरीफ के खिलाफ यही गुलाम अदालतें फैसले कर रही थी, आज इमरान खान के खिलाफ कर रही हैं यही गुलाम अदालतें फैसले। तो हम तो ये नहीं कह रहे कि इन अदालतों के जरिए हम भेजेंगे। मैं तो कह रहा हूं कि अगेन इदारे के मुकाबले में इदारा बनाकर आप एक जिद्दोजहद का आगाज कर सकते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता, वो अदालतों के तवस्सुत से नहीं होगा ना, उस तरह से हो सकता है ना उस तरीके से हो सकता है जैसे इमरान खान साहब करने की कोशिश कर रहे हैं कि चढ़ दौड़ो, गालियां दो, मीर सादिक, सोशल मीडिया वगैरह वगैरह, डट गया, दलेर है, नहीं ना। तो ये इस तरीके से नहीं होगा, ये एक बतदरीज जिद्दोजहद है। वेरी क्विकली यार, वेरी क्विकली। अस्सलाम वालेकुम सर। सर मैं क्रिश्चियन हूँ और सर हमारी जो कम्युनिटी आपका शो बड़े शौक से देखती है, और मेरा इकरार भाई से ये क्वेश्चन है। आपका और आपकी सारी कम्युनिटी का बहुत बहुत शुक्रिया, हम मखलूज हैं। जो अवाम राज आपकी पार्टी है, इसमें जो अकलियत है या क्रिश्चियंस जो इस मुल्क के अंदर बस रहे हैं, इसके लिए भी आपने कुछ इकदाम किए हैं। सेकंड क्वेश्चन ये है कि जैसे कि आपने एक बहुत बड़ा स्टेप लिया कि अपनी जॉब को छोड़ा और आप सियासत के अंदर आए, और आपने अभी पॉडकास्ट के अंदर बात की सर सैयद अहमद खान के बारे में। उनके तो बहुत बड़े पॉलिटिकल सोर्स थे, उनकी बैक पे थे लोग। तो क्या आपने इस वजह से स्टेप लिया कि आपकी बैक पे कोई है कि जो आपको, क्योंकि ऐसे तो कोई भी नहीं स्टेप ले सकता कि आपके पीछे कोई ना कोई तो होगा जो आपको सपोर्ट कर रहा होगा? कि नहीं सपोर्ट कर रहा होता तो फिर वही देखिए ना, एक मैं समझा दूं आपको बात। पहले लोग कहते रहे कि इकरारुल हसन को ना ARY इसलिए नहीं निकाल रहा कि इकरारुल हसन को एस्टेब्लिशमेंट लाई है और ARY एस्टेब्लिशमेंट का चैनल है, इसलिए ARY निकाल नहीं रहा ARY को। अब जब मैं ARY से अलग हो गया हूं तो फिर अब आप इस तरह के सवाल पूछ रहे कि अब आपके पीछे कौन है? हमारी कम्युनिटी, अगर आप मेरे मैसेजेस भी देखें ना, बहुत सारे हमारे जो मसीही भाई हैं वो हमारे साथ राब्ते में हैं। अभी मैंने कराची जाके पूरी कम्युनिटी गैदरिंग से मिलना भी है, उनसे मुलाकात भी करनी है इंशाल्लाह। और उसमें अगेन यही कि जो मैं हमेशा कहता हूं कि जो आप में से लोग आए अपनी कम्युनिटीज में से, अपने इलाकों में से, वो आपके मसाइल को ज्यादा बेहतर तरीके से, वरना क्या होगा, कोई ऊपर सियासी डिक्टेटर बैठा होगा जो ज्यादा चापलूसी करेगा, जो खुशामद करेगा, आप उसको आगे ले आएंगे। बिल्कुल सही जी भाई। मेरा नाम ज़िशान है और मैं लाहौर से हूँ। जनाब इकरार भाई, मेरा आपसे सवाल ये है कि आपको ARY से निकाला गया या आपने खुद रिजाइन दिया है? और दूसरा मेरा अभी यही तो बात हो रही थी, उस वक्त क्या कर रहा था? हाँ जी। और दूसरा मेरा सवाल ये है कि जो आपके साथ सरेआम में आपकी टीम थी, वो आपके साथ बहुत लॉयल थी, तो वो अब क्या कर रही है? वो आपके साथ है या वो ARY के साथ? अच्छा, दोनों बातें। अगेन ये जो बिलाल हैं, ये हमारे सरेआम के ही माशाल्लाह बड़े
مین پلر تھے, اور یہ ابھی ساتھ ہی ہیں ظاہر تحریک میں بھی اور باقی چیزوں کے اندر بھی. اور باقی سارے جو این ایل ایز تھے, جو ٹیکنیکل لوگ تھے, وہ تو ادارے کے ساتھ ہی رہیں گے. ان کو اور دل سے کس کے ساتھ ہیں وہ بلال صاحب کو پیسے ویسے دے رہے ہیں آپ؟ بلال مجھے پیسے دے رہا ہے آج کل الٹا چل رہا ہے معاملہ. تو ذریعہ معاش کیا ہے آپ کا؟ سر ابھی تک تو کچھ نہیں ہے, ابھی تو 10 دن ہوئے ARY چھوڑے ہوئے, اور 3 مہینے نہیں تو وہ چندے پہ ہی چلیں گے اب آپ؟ نہیں استغفر اللہ, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. میں نے چندہ پارٹی کہ میں انشاءاللہ العزیز اگلے کچھ ہی دن کے اندر تو ایک کاروبار کا, ایک ریل اسٹیٹ کا ایک چھوٹا سا وہ سلسلہ ہے, اس کو شروع کر رہے ہیں. اینڈ اگین یہ بھی ریل اسٹیٹ میں آ رہے ہیں اب آپ؟ جی, بلکہ آپ کے ساتھ ایک ملاقات بھی اس سلسلے میں ہم انشاءاللہ. اچھا ٹھیک ہے. جی بالکل. اب آپ چونکہ میں آ گیا ہوں, اب آپ تشریف لائیے گا, پھر ہم اس پر بات کریں گے انشاءاللہ. تو کچھ یہ رزق حلال کی جو کچھ آپشنز ہیں وہ نکالنے کی کوشش کریں گے. مزدوری ہے, نوکری ہے, چھوٹا موٹا کوئی کاروبار ہے, بہت سارے پروجیکٹس پہ کام ہو رہا ہے. چینل کو جوائن کرنا ہے این ممکن ہے کہ کوئی بہت سارے رولز ہو سکتے ہیں. فار ایگزامپل رمضان ٹرانسمیشن ہے کسی اس کے لیے, اور پھر آپ جوائن کر لیتے ہیں اور پھر کام کرتے رہتے ہیں. یا بیک اینڈ پہ 25-30 سال کا جو ایکسپیرینس ہے. دیکھیں نا, مجھے نوکری تو چاہیے, مجھے ایک ایسا منتھلی ایک سلسلہ جو گھر کا کچن اور باقی چیزیں چلتی رہے. خان کے خلاف بات کریں, ڈالرز کماتے رہیں. یار میں نا اس کو بڑا معیوب سمجھتا ہوں. میں اس لیے سمجھتا ہوں کہ جب آپ کی بات پرپورشنل ہو جائے نا ڈالر سے, پھر بڑی خرابی ہے. اب دیکھیں, آپ کوئی جھوٹ بولیں نہ بولیں, جو تنخواہ سیٹ ہے فار ایگزامپل وہ مل جائے گی, لیکن جب آپ جتنا زیادہ جھوٹ بولیں گے اتنے زیادہ ویوز ملیں گے, اتنے زیادہ ڈالرز آئیں گے, پھر خرابی پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ہمیں احتراز کرنا چاہیے. سید اقرار الحسن صاحب جناب کیسا لگا؟ بہت اچھا, اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے, خوش رہے. میں جب آیا ہوں تو سچی بات ہے میں نے اس وقت نہیں, لیکن مجھے ٹیمپریچر تھا, میں شدید اس میں تھا, لیکن مجھے بڑا حشاش بشاش کر دیا آپ نے. شکر اللہ کا. خوش رہے. ہم بھی نزلائے ہوئے تھے, لیکن اب وہ نزلے کے آثار بھی نہیں ہیں. تو نشست اچھی رہی, الحمدللہ. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. اور میں آپ کو دعوت دیتا ہوں, آپ بھی عوام راج تحریک میں شامل ہوں. آپ جیسے مقررین کی جو گفتگو آپ کر رہے ہیں کہ اقرار الحسن ہی چہرہ نظر آتا ہے, میں آپ کو یقین دلاتا ہوں آپ تشریف لائیے اور آپ چہرہ ہوں گے. آپ بات کیجیے, یا ہم مل کے سب لوگ ایفرٹ کریں کہ ہم ایک ایسا سسٹم اور ایک نظام بنائیں جو پاکستان کے مڈل کلاس کے لوگوں کو بھی آگے لا سکے, عام لوگوں کو بھی آگے لا سکے, جس میں میرٹ ہو, جس میں جمہوریت ہو, اور انشاءاللہ مل کے کرتے ہیں. آپ کا حکم سر آنکھوں پہ. اقرار بھائی, تھینک یو ویری مچ ونس اگین فار بینگ ود اس. ایک ہی مسئلہ ہے, جاتے جاتے صرف یہی کہیں گے کہ صداقت پر جو ہے وہ رہبری تسلیم, مجھے جوہر کانپوری یاد آ گئے ہیں کہ وہ کہتے ہیں صداقت پر جو ہے وہ رہبری تسلیم کرتا ہوں, جو سچا رہنما ہے اس کی میں تعظیم کرتا ہوں. کیا کہنے, صداقت پر جو ہے وہ رہبری تسلیم کرتا ہوں, جو سچا رہنما ہے اس کی میں تعظیم کرتا ہوں. تعصب کو بڑھاوا دینے والے رہبروں بولو, ضمیر و ظرف کے سوداگروں اپنی زباں کھولو. تمہارا کام کیا ہے اور یہ کیا کر رہے ہو تم؟ جوانان وطن کے دل میں نفرت بھر رہے ہو تم. ضرورت ہے اجالوں کی اندھیرا کر دیا تم نے, کہ لفظ رہنمائی کو بھی گندا کر دیا تم نے. تجارت کر کے لاشوں کی محل تعمیر کرتے ہو, غریبوں کے لہو سے زندگی میں رنگ بھرتے ہو. کیا کہنے, یہ کمزور آدمی کیا جانور گھبرائے گا تم سے, جیو گے جب تلک شیطان بھی شرمائے گا تم سے. چلایا جنگلی قانون انسانوں کی بستی میں, گرے ہیں مسجد و مندر تمہاری سرپرستی میں. غریبوں کے نگر میں جب بھی قتل عام ہوتا ہے, تمہارے بازوؤں میں حسن ناظرین, اہم سوالات اٹھائے گئے اور کس انداز میں ان کے جواب دیے گئے. ایک طرف ذاتی الزامات, سوشل میڈیا, پروپیگنڈا اور کردار کشی کی بات ہو رہی تھی, تو دوسری طرف وضاحت, حقیقت اور اپنے موقف پر ڈٹے رہنے کا انداز بھی سامنے آیا. خاص طور پر جب والد کے حوالے سے سوال اٹھایا گیا تو واضح الفاظ میں یہ کہا گیا کہ نہ کوئی جلا وطنی ہے, نہ کوئی کیس, نہ کوئی سزا. یعنی جو کچھ سوشل میڈیا پر چل رہا ہے وہ صرف ایک منظم پروپیگنڈا ہو سکتا ہے, اور یہی وہ چیز ہے جو آج کے دور میں سب سے زیادہ خطرناک ہے. جھوٹی خبریں, بغیر تحقیق کے الزامات اور عوام کو گمراہ کرنا. اس دوران ایک اور دلچسپ بات سامنے آئی جب موازنہ کیا گیا مختلف شخصیات کے درمیان. یہاں ایک اہم نقطہ سمجھنے والا ہے. ہر شخص کی اچھائی یا برائی کو دیکھنے کا زاویہ مختلف ہوتا ہے. بعض اوقات ہم کسی کو بہتر اس لیے کہتے ہیں کیونکہ دوسرا زیادہ خراب لگ رہا ہوتا ہے, اور یہی وہ ذہنیت ہے جو ہمیں حقیقت سے دور لے جاتی ہے. پھر بات ہوئی نظام انصاف کی, عدالتوں کی اور اداروں کی. ایک بہت بڑا سوال یہ اٹھایا گیا کہ اگر اداروں پر اعتماد نہیں تو انصاف کہاں سے ملے گا, اور اس کا جواب بھی بڑا واضح تھا کہ ایک نئی جدوجہد, ایک نیا راستہ, ایک بدتریج تبدیلی ہی واحد حل ہے. یہ کوئی ایک دن کا کام نہیں بلکہ ایک لمبا سفر ہے. ناظرین, یہاں ایک اور اہم پہلو بھی سامنے آیا. اقلیتوں کے حقوق کا ایک کرسچن کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے شخص نے سوال
सवाल किया और इसका जवाब भी बड़े मस्बत अंदाज में दिया गया। हर कम्युनिटी को अपने नुमाइंदे खुद आगे लाने चाहिए ताकि इनके मसाइल से हल हो सके। नाजरीन, अब आपकी क्या राय है? अपनी कीमती राय वीडियो के कमेंट सेक्शन में दें और मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।